बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों में डायरिया या इसहाल की बीमारी ये अमूमी तौर पे बहुत आम देखी गई है। नाज़रीन याद रखें कि मौसम के तब्दील होने के साथ ही बच्चे बहुत सारे पेट में दर्द का होना, कै का आना, बुखार का हो जाना और पतले मोशन का आ जाना, इसके साथ हॉस्पिटल के अंदर आते हैं, जिसको हम इसहाल की बीमारी या डायरिया कहते हैं। याद रखें कि डायरिया क्या चीज़ है। बच्चे को बार बार पतले मोशन का आना और जिससे जिस्म के अंदर पानी और नमकियात की कमी हो जाती है। अगर बच्चा दिन में 3 या 3 से ज़्यादा पतले मोशन करे तो हम इसको इसहाल की बीमारी या डायरिया बोलते हैं। नाज़रीन याद रखें कि डायरिया 2 किस्म का होता है, एक एक्यूट डायरिया और एक क्रॉनिक डायरिया। अगर पतले मोशन आने का दौरानिया 14 दिन से कम हो तो हम इसको एक्यूट डायरिया कहते हैं। अगर 14 दिन से ज़्यादा का दौरानिया तो हम इसको क्रॉनिक डायरिया कहते हैं। अमूमी तौर पे हमारे यहाँ वालिदैन ये समझते हैं कि जब बच्चा दांतों पे आता है तो दांत निकलने के अमल से डायरिया लगता है, या बच्चा जो उसका गला वगैरह खराब होता है तो उससे डायरिया लगता है। हालांकि ये डायरिया के लगने की वजह या इसहाल के लगने की या पतले मोशन आने की वजह नहीं होती। दरअसल जब बच्चे के दांत निकल रहे होते हैं तो जब बच्चा चीज़ें उठा के मुंह के अंदर डालता है या गंदे हाथ मुंह के अंदर डालता है तो उससे डायरिया हो सकता है। हालांकि दांत निकलने के अमल से डायरिया नहीं हो सकता। डायरिया होने की चंद एक वजूहात हैं, जिसमें वायरसेस होते हैं, बैक्टीरियाज होते हैं और इस तरह पैरासाइट्स होते हैं और फूड एलर्जी होती है। अमूमी तौर पे बच्चों में वायरल डायरिया बहुत ज़्यादा कॉमन देखा गया है। इसमें रोटा वायरस जो है वो डायरिया की सबसे बड़ी वजह है छोटे बच्चों में, और इसके अलावा दीगर वायरसेस भी हो सकते हैं। इस तरह मुख्तलिफ किस्म के बैक्टीरियाज होते हैं जिससे भी बच्चों को डायरिया होता है, जैसे कि शागेला है, साल्मोनेला है, इकोलाई है और कंपाइलोबैक्टर है और कोलेरा। इस तरह दीगर जो बैक्टीरियाज हैं वो भी बच्चों में डायरिया काज करते हैं। इस तरह पैरासाइट्स जो है उसमें एंटोमीबा हिस्टोरिटिका और जार्डिया लैम्बिया या जार्डियसिस जिसको कहते हैं, ये एक वजूहात हो सकते हैं। फूड एलर्जी में जो है काउच मिल्क प्रोटीन एलर्जी भी हो सकती है, और इसी तरह गंदम की एलर्जी जो है उससे भी बच्चों को डायरिया या दीगर फूड की एलर्जी से भी डायरिया हो सकता है। इस तरह बात का जो बच्चे बहुत ज्यादा दूध पीते हैं तो दूध पीने के से जो है जो गाय भैंस का दूध पीते हैं तो सेकेंडरी लैक्टोज इंटॉलरेंस होती है। ये मोटी मोटी वजूहात हैं जो जिसको हम एक्यूट वाटरी डायरिया की वजूहात कहते हैं। नाज़रीन याद रखें कि डायरिया लगने की अलामात जब शुरू हो जाती हैं तो जब बच्चे में जो सबसे बड़ी वजह बच्चे के लिए नुकसानदेह जो होती है वो है डिहाइड्रेशन। अब इस डिहाइड्रेशन से बचाव का जो सबसे बेहतरीन इलाज है वो है नीमकोल के पानी का इस्तेमाल। हर वालिदैन को जो है वो बच्चे को नीमकोल के पानी के इस्तेमाल की पूरी आगाही होना चाहिए। नीमकोल का पानी जो है वो मार्केट के अंदर जो है वो मुख्तलिफ किस्म की सूरतों में मौजूद है, जैसा कि ये खुशक साशे जो मौजूद हैं जिसमें आधे लीटर पानी के अंदर साशे बनाने वाले भी मौजूद हैं और 1 लीटर वाले पानी के अंदर साशे बनाने वाले भी मौजूद है। इसी तरह से बना बनाया नीमकोल भी पानी जो है मार्केट के अंदर अवेलेबल है। अगर आपने 1 लीटर का पानी का नीमकोल बनाना है तो उसका 1 साशे वाला जो लीटर वाला है वो लें और आधे लीटर में आधे लीटर वाला साशे जो है वो मिला के आप बना दें। फ्रिज के अंदर बाहर आप नीमकोल का पानी जब बना के रख लेते हैं तो वो 24 घंटे जो है वो आप बच्चे के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चे को आपने थोड़ा थोड़ा करके नीमकोल शुरू कर देना है जब बच्चे को जो है डायरिया का अमल जो है शुरू हो जाए। नाज़रीन याद रखें 2 साल से नीचे जो डायरिया है ये हर बच्चे को 3 से 4 दफा साल के अंदर जरूर लग सकता है। लिहाजा नीमकोल के पानी के इस्तेमाल का तरीक़ेकार आपको पूरा बताना चाहिए। मेरा नाम डॉक्टर आबद अली रांझा है। मैं सीनियर चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूँ और गुज़श्ता 3 दहाइयों से अली हॉस्पिटल डस्का में बच्चों की बीमारी का इलाज करता हूँ। अब अगर बच्चा जो है वो 2 साल से छोटा है तो आपने 50 ml से लेकर 100 ml जो नीमकोल का पानी है हर पतले मोशन के ऊपर पिलाना है, और अगर कै बच्चा कर रहा है तो आपने चम्मच के साथ थोड़ा थोड़ा करके नीमकोल बच्चे को पिलाते जाना है। इसी तरह से अगर बच्चा जो है वो 2 साल से 5 साल या इससे ऊपर है तो आपने नीमकोल का पानी जो है वो 100 से लेकर 200 मिलीलीटर आपने हर पतले मोशन पे देना है, ताकि 10 साल तक की उम्र तक भी नीमकोल की पानी को आप इसी तरह से पिला सकते हैं। तीसरा एक ऐसा फार्मूला है, जितना पानी जो है वो पेचस के अंदर निकले उसका आप अंदाजा लगा लें, उतना आप पानी नीमकोल का बच्चे को रिप्लेस कर दें।
چمچ کے ساتھ دے دیں یا کپ کے ساتھ دے دیں یا آپ فیڈر کے ساتھ جس طرح بھی دے سکتے ہیں، اپنے گلوکوز کا پانی پلانا ہے۔ اس طرح آپ کا بچہ ڈی ہائیڈریشن سے بچا رہے گا، کیونکہ ڈی ہائیڈریشن ہی سب سے بڑی جو ہے وہ بچے کے ڈائریا سے ڈیتھ کی وجہ ہو سکتی ہے۔ اسی طرح سے جب آپ کو گلوکوز کے پانی کے پلانے کی پورا آگاہی ہو جائے گی تو آپ یہ سمجھیں کہ آپ کے بچے کا بہترین علاج جو ہے پانی کی کمی کا آپ گھر میں کر سکتے ہیں۔ دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے، بچے کو جب ڈائریا ہوتا ہے تو آپ نے بچے کو غذا کیسے دینی ہے۔ اگر چھوٹا بچہ 6 ماہ سے ہے تو آپ نے بچے کو ماں کا دودھ جو ہے وہ پلانا ہے۔ اگر بچہ کسی وجہ سے ماں کا دودھ نہیں پی رہا تو فیڈر کا دودھ پی رہا ہے، تو فیڈر کا دودھ جو آپ نے اندر بنانا ہے وہ آپ کا آدھے گھنٹے سے زیادہ بڑا نہیں رہنا چاہیے، اس طرح بھی ڈائریا اس سے بڑھ جاتا ہے۔ بہتر تو یہ ہے کہ آپ ماں کا دودھ ہی پلائیں، ماں کے دودھ پلانے سے جو ڈائریا کا ایپیسوڈ ہے وہ کم ہوتا ہے۔ اس طرح جو آپ دوسرا خوراک کھلاتے ہیں یا 6 ماہ سے اوپر ہے تو آپ نے نرم غذا دینا ہے، جیسے چاول کی پچ جو ہے، جس سے چاول کا پانی بھی ہم کہہ سکتے ہیں رائس واٹر، اس طرح دال کا جو پانی ہے وہ بھی آپ تھوڑا سا نمک ڈال کے دے سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ ناریل کا پانی بھی دے سکتے ہیں۔ لیکن عمومی طور پہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہم سونف الائچی کا پانی بنا کے دیتے ہیں، پودینے کا پانی بنا کے دیتے ہیں، اس سے بچے کی پیاس میں جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے، یا ہم کہوہ وغیرہ دیتے ہیں، اس سے بچے کی پیاس بڑھتی ہے۔ لہٰذا آپ گلوکوز کا پانی یا چاول کی پچ یا دال کی پچ جو ہے پانی جو ہے یہ آپ دے سکتے ہیں، یہ موضوع ہے۔ اسی طرح سے جو بڑے بچوں میں کیلا آپ دے سکتے ہیں میش کر کے دہی کے اندر، اور ویسے بھی کیلے کو میش کر کے آپ دے سکتے ہیں۔ کھچڑی بنا کے آپ دے سکتے ہیں۔ یہ نرم غذائیں آپ دیں گے تو بچے کے کو غذائیت بھی جو ہے وہ بھی مہیا ہوگی، طاقت بھی ملے گی، اور ڈائریا کا جو ہے وہ بھی بہترین قسم کا علاج ہو جائے گا۔ تیسری امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ بچے میں زنک کا استعمال ہے۔ یاد رکھیں کہ زنک ایک ایسی چیز ہے جو بچے کا جو ایپیتھیلیم ہے انٹسٹائنس کی، اس کو ریجنریشن کرنے میں یعنی ریپیئر کرنے میں جو ہے وہ زنک مدد کرتا ہے، اور ڈائریا کا دورانیہ بھی جو ہے وہ زنک دینے سے کم ہو جاتا ہے۔ اور اسی طرح سے بچہ جو ہے اگلے 2 سے 3 ماہ تک جو ڈائریا کے ایپیسوڈ سے محفوظ بھی رہتا ہے۔ لہذا زنک کا اپنے استعمال اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے ضرور کرنا ہے۔ اگر بچہ جو ہے وہ 6 ماہ سے نیچے ہے تو اس کو آپ نے 10 ملی گرام جو ہے وہ زنک ہر روز دینی ہے 10 سے 14 دن کے لیے۔ اب زنک کا سیرپ جو مارکیٹ کے اندر اویلیبل ہے وہ 20 ملی گرام 1 چمچ والا ہے، اور اگر 6 ماہ سے بڑا بچہ ہے تو اس کو آپ نے 20 ملی گرام یعنی 1 چمچ پورا جو ہے وہ 10 سے 14 دن کے لیے دینا ہے۔ تیسری جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ پرو بایوٹکس ہے۔ مارکیٹ کے اندر پرو بایوٹکس سیرپ فارم میں موجود ہیں اور ساشے فارم میں اور لیکوڈ فارم میں موجود ہیں۔ آپ نے اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے مختلف قسم کے پرو بایوٹکس ہیں وہ آپ نے دینے ہیں۔ یہ بھی ڈائریا کی دورائیوں کو کم کرتے ہیں اور ڈائریا کی کمپلیکیشنز کو بھی کم کرتے ہیں، کیونکہ جو ڈائریا انٹسٹائنس کے ہیلدی بیکٹیریاز اس کو یہ پرو بایوٹکس پروموٹ کرتے ہیں، جو بچے کے اندر قوت مدافعت میں اضافہ کرتا ہے، اور اسی طرح سے جو بیڈ بیکٹیریاز ہوتے ہیں جو ڈائریا کاز کرتے ہیں ان کو وہ جو ہے وہ مارنے میں جو بھی یہ ہیلپ فل پرو بایوٹکس ہوتے ہیں۔ لہذا پرو بایوٹکس جو ہے وہ ڈائریا کا دوائیاں بھی کم کرتے ہیں اور بچے کے اندر قوت مدافعت بھی بہتر کرتے ہیں اور انٹسٹائنس کی صحت کو بھی برقرار رکھتے ہیں۔ لہذا آپ نے زنک کے بعد جو امپورٹنٹ چیز ہے چوتھی جو ہے وہ آپ نے پرو بایوٹکس کا استعمال کرنا ہے۔ پانچویں چیز جو بچے کے لیے آپ نے ڈائریا کے اندر خاص خیال رکھنا ہے وہ آپ نے بچے کی صفائی کا خاص خیال رکھنا ہے۔ اگر آپ بچے کو کھانا کھلاتے وقت ہاتھ کو صاف رکھیں گے اور بار بار اس کو جو ہے یعنی صفائی کا اس کے منہ کی اور چہرے کی باقی صفائی رکھیں گے تو یقیناً آپ کے بچے میں ڈائریا کا ایپیسوڈ جو ہے وہ کم ہوگا اور ڈائریا کا ڈیوریشن بھی کم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ بعض اوقات جو ہمارے ہاں دیکھا جاتا ہے کہ جس بچے کو ڈائریا ہوتا ہے تو ہم اس کو اینٹی بایوٹکس دے دیتے ہیں اور ساتھ فلیجل جس کو میٹرانڈازول وہ دیتے ہیں۔ حالانکہ میٹرانڈازول کا آپ نے اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کرنا ہے، وہ صورت میں دیتے ہیں اگر بچے کو ایسا ڈائریا جو جیارڈیا کی وجہ سے ہو یعنی جیارڈیاسی جس کو ہم کہتے ہیں، یا وہ امیبک ڈیسینٹری، اس صورت میں آپ نے دینا ہے، دیگر صورتوں میں آپ نے نہیں دینا ہے۔ اینٹی بایوٹکس کا جو عمومی طور پہ استعمال کیا جاتا ہے وہ کچھ صورتوں میں کیا جاتا ہے، جیسا کہ اگر بچے کو ڈیسینٹری ہو یعنی خون آنا شروع ہو جائے پیچس کے اندر، تو جس کو شگیلا کی ڈیسینٹری کہتے ہیں، یا کولرا ہو بچے کو، تو اس صورت میں آپ نے اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے اینٹی بایوٹکس دینی ہے۔ یا چھوٹے بچے ہیں جن کو دیگر ساتھ اضافی سسٹمک انفیکشن ہو جاتا ہے تو اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے دینا ہے۔ یا ہائی گریڈ فیور ہے، بچے کی ٹاکسک لوک ہے اور بچے میں دیگر سسٹمک انفیکشن ہے تو پھر آپ نے ڈاکٹر کے مشورے سے اینٹی بایوٹک دینا ہے۔ دیگر صورتوں میں آپ نے اینٹی بایوٹک ڈائریا کے اندر دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ بچے کو اگر بخار ہو جائے تو آپ نے صرف پیراسیٹامول کا سیرپ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے دینا ہے۔ اور
आपने अब डायरिया के अंदर जो एमरजेंसी अलामात, जिसको हम खतरे के अलामात कहते हैं, उसका आगाही देना भी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर बच्चा जो है बार बार मोशन करता जाए, बार बार कह करता जाए, यानी मसलसल कह और मसलसल जो उसको मोशन आए, और बच्चा जो है ढीला हो जाए या बच्चे में डिहाइड्रेशन के साइंस आ जाए, जैसे छोटे बच्चे जो होते हैं, स्पेशली इन्फेंट्स जो होते हैं, उनका तालू नीचे की तरफ चला जाए, आंखें दरस जाएं, स्किन उनकी लूज हो जाए, या बड़ा बच्चा जो है वो बिल्कुल लथार्जिक हो जाए और प्यास उसको लगनी शुरू हो जाए और उसके होंठ खुश्क होना शुरू हो जाए, और बच्चा जो है इरिटेबल हो जाए, और इसके अलावा बच्चे को गुज़श्ता 6 घंटों से जो है यानी यूरिन का ना आए, या छोटे बच्चे जो वो डायपर को बिल्कुल गीला ना करे, तो आप समझिए कि ये खतरे वाली अलामत है। या बच्चे को बहुत ज्यादा तेज बुखार आ जाए और बाद का छोटे बच्चों को झटके आने शुरू हो जाए, या बच्चा बिल्कुल जो है वो बेहोशी में चला जाए, तो ये खतरे वाली अलामत। उस सूरत में अपने फौरी तौर पे बच्चे को हॉस्पिटल के अंदर जाके ले जाके उसको एडमिट करवा के उसकी ट्रीटमेंट अपने डॉक्टर के मशवरे से करनी है। इसके अलावा डायरिया से बचाव का जो सबसे बेहतरीन तरीका है वो है सफाई सुथराई, यानी आपने हफ्ज़ाने सेहत के असूलों का खास ख्याल रखना है। खाना जो बच्चे को देना तो हाथ धो के, फीडर की सफाई का खास ख्याल रखना है, माँ का दूध पिलाना है, और वैक्सीन रोटा वायरस के बारे जो है वो मार्केट के अंदर भी मौजूद है और गवर्नमेंट सेक्टर में मौजूद है, वो अपने बच्चों को लाजमी करवानी है। उम्मीद है कि डायरिया का इलाज की जो बहुत सारी बुनियादी असूल है उनसे आपको आगाही मिल गई होगी। आपने इन इल्म को आगे फैलाना भी है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, और अपने बच्चों की सेहत का भी ख्याल रखना है। भाई को दुआ में याद रखें। बहुत बहुत शुक्रिया।